बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। 4 अहम स्टोरीज़ है, लेकिन सबसे टॉप स्टोरी जो अहम है मेरे पास वो ये है कि इमरान खान साहब ने दावत आम दे दी है। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट में मेरा 30 मई को मैच है। अब ये मैच काजी फाइज साहब के सामने है, ये मैच पाकिस्तान की सियासी जमातों के साथ है, ये मैच नून लीग के साथ है। ये तो 30 मई को पता चलेगा, क्योंकि इससे पहले जेल हुकाम के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट को इमरान खान साहब रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि 30 मई को मैं वीडियो लिंक के ज़रिए नहीं, मैं सुप्रीम कोर्ट में बाज़ाब्ता तौर पर ख़ुद पेश होना चाहता हूँ। मेरी ख्वाहिश ये है, क्योंकि नैब इस्लाहत केस का पटिशनर मैं ख़ुद हूँ। ठीक है, इसलिए दावत आम दी है कि उस दिन देखें 30 मई को। और भी मज़ीद गुफ्तगू की इमरान खान साहब ने, उसकी तफसील मैंने आगे चल के आपके सामने रखनी है। सबसे पहले जी, रऊफ़ हसन साहब, आपको पता है उनके ऊपर जो कातलाना हमला हुआ, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डरने की बजाय ना मज़ीद एग्रेसिव, जी हाँ, रवैया इख्तियार किया। और सबसे पहले तो रऊफ़ हसन साहब ने स्टैंड ले लिया। उन्होंने कहा मुझे तो आप गोली मार दें, मुझे बुलाएं कहाँ आना, सीधा सीने पे गोली मार दें, मैं डरता वरता नहीं हूँ। जो मेरे साथ हुआ वो कम हुआ है, जो बाकी टीम के लोगों के साथ हुआ है, पार्टी के लोगों के साथ हुआ, अगर मैं बोला तो मैं रो पड़ूंगा। और ये कह के वो कल रोए भी थे। मज़ीद 2 कदम आगे गया ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया, मज़ीद सख्ती हुआ है ना। फिर हमाद अज़हर साहब कल शाम को एकदम मंजर आम पर आ गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरीट इस्लामाबाद में वो नमूदार हुए। और फिर फ़ौरन पुलिस पहुंची, मगर वो दुनिया को उससे पहले ही, पुलिस के आने से पहले बता चुके थे कि इमरान खान साहब ने कल हिदायत भेजी थी कि अब बाहर निकलने का वक्त आ गया, तो इसलिए मैं बाहर आ गया हूँ। और पुलिस के आने से पहले भी वहाँ से चूम मंतर हुआ। उन्होंने पहले बता दिया था कि मैं सीधा पेशावर जा रहा हूँ, KP के जा रहा हूँ, पेशावर हाई कोर्ट से मैं बेल बिफोर अरेस्ट लूँगा जी, और फिर मैं पंजाब आके अपने तमाम केसेस का सामना करूँगा ना, इंटर्म लेके फिर सारे केसेस का सामना करूँगा। तो ख़बर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ना को मज़ीद प्लेटफॉर्म मजबूत मिल गया खेलने के लिए, बात करने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ग्राउंड और मजबूत हुई है। मतलब पब्लिक ना सिंपैथी भी मिल गई इस केस पे, रऊफ़ हसन वाले मामले पर, जो पहले भी बहुत ज़्यादा थी। किसी शख्स ने भी खुसरो वाली बात पर यकीन नहीं किया, कोई एक शख्स। इवन राना सनाउल्लाह साहब ये कहते रहे, अगर बात खुसरो तक चली गई ना तो फिर साथ बैठ जाना चाहिए, सुलह कर लेनी चाहिए। लाइक राना सनाउल्लाह साहब पाकिस्तान के सियासी अमूर के वज़ीर मौजूदा हुकूमत के, वो साहब तक ये कह रहे हैं ना। कोई एक भी शख्स नहीं है जिसने खुसरे वाली बात पर यकीन किया होगा जी उनको खुसरो ने उसके ऊपर हमला किया है। और अगर मैं कह रहा हूँ बिलफर्ज ख्वाजा सिरा थे भी थे ना, तो मामला दूसरी तरफ चला गया है। तो ये वाली पोजीशन थी। तो पाकिस्तान तहरीक साहब मज़ीद एक स्टेप आगे गई है। ऊपर से एक और ब्लंडर हो गया, चशमदीद गवाह अक़वाम मुत्तहिदा बन गई। अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द आया हुआ था उस वक्त मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में। जब पुलिस पहुंची ना हमाद अज़हर को लेने के लिए, बगैर वारंट कमांडोज पूरे सेक्रेटेरिएट के अंदर दंदनाते रहे। जिस तरीके से बदतमीज़ी से उन्होंने तमाम चीज़ों को तल पुतल किया, बोंडे तरीके से टूटा ना, उनकी मौजूदगी में अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द उधर मौजूद था। वो इज़हार यकजहती या पुरसा करने पूछने के लिए वो आए हुए थे रऊफ़ हसन को, या कोई डोजियर वगैरह देना, कोई भी चीज़ थी, अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द उधर मौजूद था। उनकी मौजूदगी में ये हुआ, और जिस भोंडे तरीके से हुआ। और ऐसे में वो बैरिस्टर गौहर साहब बताते हैं कि उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द आया हुआ था जब पुलिस के कमांडोज आए हमाद अज़हर को ढूंढने के लिए, उनकी बगैर वारंट के, उनकी मौजूदगी में भोंडे तरीके से उन्हें ढूंढा। और वो कहता है कि यूनाइटेड नेशन के वफ़द के तासुरात से पता चल रहा था कि उन्हें पुलिस की हरकत बुरी लगी। आज उन्होंने ख़ुद देख लिया कि पाकिस्तान में 8 फरवरी के इंतखाबात कितने शफाफ हुए थे। बाकी इतनी बड़ी पॉलिटिकल जमात, सबसे बड़ी जमात, और जमात के साथ सलूक होना, और यूनाइटेड नेशंस का वफ़द ही देख ले, तो मेरा ख्याल है किसी सबूत की कोई गुंजाइश है नहीं। उनको किसी डोजियर देने की गुंजाइश थी। वो खुद आई विटनेस है, वो चीज़ों वो खुद अपनी आंखों से भी देख रहे हैं। उधर पाकिस्तान तहरीक साहब ने एक और अहम कदम उठाया, वो भी कल रात को उठाया। और वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है वो मज़ीद मजबूत हो रहा है जी। हुआ ये कि असद कैसर साहब और उमर अयूब साहब, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके साथ मौलाना फजलुर रहमान के पास गए। और ये बहुत अहम डेवलपमेंट थी, मौलाना साहब के पास जाना। और उससे ज़्यादा अहम डेवलपमेंट थी कि मौलाना को उसके बाद खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना उनके साथ, ये बड़ी अहम थी। और मौलाना साहब कहते हैं कि मुश्तरका मामलात पर पार्लियामेंट के अंदर और बाहर आवाज़ एक होनी चाहिए। फिर बोल रहा हूँ, मौलाना का साथ खड़े होकर ये बात करना, मतलब मामलात काफ़ी हद तक क्लियर हैं। गुफ्तगू से अंदाज़ा इस बात का हो भी रहा था।
عمران خان صاحب نے بھی چند روز پہلے جیل سے پیغام بھیجا تھا نا کہ مولانا صاحب کے ساتھ معاملہ سیدھے کریں، تحفظات ان کے دور کریں، تو مولانا صاحب نے اس کا احسن طریقے سے جواب دیا یہ کہہ کے کہ اختلافات اگر ختم نہیں کر سکتے تو کم از کم نرم ضرور کر سکتے ہیں، ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، تعلقات کی بہتری کی طرف جانا چاہتے ہیں، یہی ہمارا مقصد ہے، اور چاہتے ہیں کہ سیاسی رابطے بحال ہوں۔ مطلب مولانا کے موقف میں پی ٹی آئی کو لے کر یہ لچک کوئی عام بات نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا یہ کوئی عام بات ہے۔ انہوں نے کہا ملک میں ان کی کوئی حیثیت نہیں، بہرحال تلخیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے، مولانا صاحب نے کہا۔ تو آنے والے دنوں میں جی ہاں یہ چیزیں مجھے بالکل مختلف نظر آ رہی ہیں اور غیر معمولی نظر آ رہی ہیں۔ اب آؤں اس اہم خبر کی طرف کہ عمران خان صاحب نے کل جیل میں کچھ گفتگو کی تھی، جو اس وقت منٹ اس کے سامنے نہیں آئے تھے، اور میں اس وقت آپ کے ساتھ شیئر بھی نہیں کر سکتا، وہ دیگر کچھ چیزیں بہت دوسری والی چل رہی تھی، وہ نہیں آئی تھی سامنے سے، مگر انہوں نے کچھ باتیں اتنی اہم کی کہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے عمران خان صاحب نے کہا 30 مئی کو میرا سپریم کورٹ میں میچ ہے، ہر لحاظ سے یہ اہم جملہ ہے، آپ پتہ نہیں جج کے ساتھ میچ ہے، سیاسی جماعتوں کے ساتھ میچ ہے، اور یہ جملہ ہی ان کو یہ نہ اس دن بھی پیش نہ کریں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ملکی حالات کی وجہ سے باہر نہیں نکل رہے تھے، لیکن اب ہم باہر نکلیں گے، مگر اب کوئی نقصان ہوا نہیں، کوئی پولیٹیکل سچویشن ایسی تھی، معاشی حالات ایسے تھے کہ ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ ہم باہر نکلیں، لیکن اگر اب کوئی نقصان ہوا تو یہ خود ذمہ دار ہوں گے۔ کیوں نے بولا انہوں نے کہا نا شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب مشکل فیصلے لڑنے ہیں۔ انہوں نے کہا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، مگر مشکل فیصلے تب لیے جاتے ہیں جب لیڈر خود قربانی دیتے ہیں۔ یہ عمران خان نے شہباز شریف صاحب کو پیغام دیا۔ انہوں نے کہا غداری کا کیس انہوں نے میرے پر چلا لیا، جو اور بھی چلانا چلا لے، میں پھانسی تک کے لیے تیار ہوں، مجھے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں۔ کہ خان صاحب نے ساری کشتیاں بھی کل چلائیں اپنی اسٹیٹمنٹ کے ساتھ بھی، اور ساتھ چیلنج بھی دیا اور آفر بھی دی۔ انہوں نے کہا میرے تمام کیسز کی جو ہے نا وہ براہ راست نشریات پہ چلائے جائیں، جتنے بھی میرے کیسز ہیں، تاکہ عوام خود دیکھ سکے کہ چوری کی کس نے۔ یعنی عمران خان صاحب اتنے کانفیڈنٹ ہیں اپنے کیسز سے متعلق۔ پوچھا کہ نواز شریف صاحب نے کہا کہ بنی گالا کی میں نے سڑک بنا کے دی تھی عمران خان صاحب کی ریکویسٹ پہ، کہا نہیں غلط۔ میں نے کہا نواز شریف یہ سمجھ رہے ہیں کہ میرے ضمیر کی قیمت ایک سڑک ہے، ایسا نہیں، یہ سڑک تو میں نے توشہ خانہ کے تحائف بیچ کر بنوائی تھی، عمران خان صاحب کا یہ کہنا۔ اور پھر ان سے پوچھا گیا کہ آج کل آپ کے کیسز ختم ہو رہے ہیں، وہ یہ سب چیزیں بن رہی ہیں، تو عدت میں نکاح والا معاملہ ابھی ہے، ٹیریان والا کیس والا معاملہ، اور دیگر 9 مئی کے مقدمہ میں ضمانت، اس کے پہلے آزادی مارچ کی ضمانتیں۔ انہوں نے کہا یہ سب کیا ہو رہا ہے، تو کوئی ڈیل ہوئی ہے؟ عمران خان نہیں، عمران خان صاحب نے کہا ایسی کوئی بات نہیں۔ جج حضرات، ججز اپنی ساکھ کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں، اپنی ساکھ کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں، اس لیے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ڈیل ہو گئی ہے۔ یہ ججز اپنے ساکھ کے لیے کھڑے ہیں، کوئی ڈیل نہیں ہوئی، یہ عمران خان صاحب کا ہے۔ یہ ججز کو پتہ ہے کہ بس بہت ہو گیا، تبھی تو ریت کے گروندوں کی طرح یہ تمام کیسز گرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہ ججز اپنے سروائیول کے لیے، اپنی ساکھ کے لیے بس بہت ہو گیا، جس کی بنا پر یہ تمام فیصلے ہو رہے ہیں۔ خان صاحب پریٹی کانفیڈنٹ ہے جی، لیٹس سی، دیکھیں آج عدالتی دن ہے، اس میں کیا ہوتا ہے۔ وہ اسپیشلی سیفر کیس کی آج سماعت ہے، اور عدالت نے کہا کنکلوڈ کرنا ہی کرنا ہے، مین وکیل آئے یا نہ آئے، ان کا اسسٹنٹ وکیل آئے، آج کنکلوڈ کریں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے ڈونلڈ لو کو بلانا ہے، ڈونلڈ لو کی گواہی لینی ہے، لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آقا کرے، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔